आदाब नाज़रीन, आप देख रहे GK TV उर्दू खबरों के साथ मैं हूँ शाफिया रियाज। आगाज़ में हम बात करेंगे मरकज़ी वज़ारत दाखिला के हवाले से। मरकज़ी वज़ीर दाखिला ने हुकूमती कामकाज चलाने नीज़ इंतज़ामी अफसरान के तबादले से मुतल्लिक 2019 के रूल्स में तरमीम की है और इसके साथ ही LG के इख्तियारात में इजाफा किया है। इंतज़ामी सेक्रेटरियों, AIS अफसरान के तबादले और एडवोकेट जनरल की तकर्रियों से मुतल्लिक तजवीज़ चीफ सेक्रेटरी के जरिए LG को पेश की जाएंगी। लॉ अफसरान को LG के जरिए ही मंजूरी दी जाएगी। वज़ारत दाखिला की तरफ से की गई तरमीम के मुताबिक ऑल इंडिया सर्विस अफसरान के इंतज़ामी सेक्रेटरियों और केडर्स के ओहदों के तबादले की तजवीज़ भी LG को चीफ सेक्रेटरी के जरिए ही दी जाएगी। वही मरकजी हुकूमत की जानिब से जम्मू कश्मीर तंजीम 9 एक्ट 2019 के कवायद में तरमीम के बाद जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी के सदर अल्ताफ बुखारी ने दीगर सियासतदानों से अपील की कि वो इसके खिलाफ मुत्तहिद होकर जिद्दोजहद करेंगे। मुनक्किदा प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करने के दौरान अल्ताफ बुखारी का मजीद कहना था, कल जब हम इस एक्ट को पढ़ रहे हैं तो इसका मतलब है ये खोखली स्टेट देना चाहते हैं जिसमें कोई भी पावर्स किसी इलेक्टेड गवर्नमेंट के पास नहीं होंगे। डेमोक्रेसी में शायद ये एक मजाक है, और अगर जो कहते थे कि दिल्ली और दिलों की दूरी दूर करनी है, अगर उसका मतलब यही है तो कम से कम जम्मू कश्मीर के लोग इसके साथ नहीं हैं। जम्मू कश्मीर की जो अपनी असेंबली हुआ करती थी, ये सबसे पावरफुल असेंबली थी। अगर अब पावरफुल सबसे नहीं होगी, कम से कम वैसी ही हो जैसी बाकी रियासतों में हर रियासत में असेंबली है। अगर उसको पहले ही इसके दांत निकाल, टूथलेस टाइगर एक चीफ मिनिस्टर यहाँ का खड़ा करना है, लोगों को धोखा देना है, धूल झोंकनी है, तो मुझे नहीं लगता है कि इससे कोई मसला जम्मू कश्मीर के लोगों का हल होगा। ये जो डेवलपमेंट है, हमारी जमात बैठी, सीनियर क़यादत आप देख रहे हैं, पूरी सीनियर क़यादत यहाँ है। हमने फ़ैसला किया कि हम इनिशिएटिव लेंगे। हम सबसे छोटी जमात और सबसे नई जमात हैं। हम अपील करते हैं जम्मू कश्मीर की सभी सियासी जमातों को, ये किसी इनफरादी तौर किसी जमात का मसला नहीं है, ये जम्मू कश्मीर के लोगों की बका का मसला है। कल हमारे आने वाले नौजवानों का मसला है, या हमारी जो बच्चियाँ हैं, बाकी रहने वाले हैं। तो मैं सबसे अपील करता हूँ, हमें मिल बैठ के अपनी पॉलिटिकल डिफरेंसेस को साइड में रख के इकट्ठे होके हमें ये देखना चाहिए कि हम कैसे ये इंश्योर करें कि जो रियासत हमें वापस मिलने वाली है वो खोखली ना हो, उसमें पूरे वो पावर्स हो जिससे हम लोगों की खिदमत कर सकें। यहाँ 13 जुलाई के मौके पर पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की जानिब से आज शोहदा को खराज तहसीन पेश किया गया, जबकि मौके की मुनासिबत से उन्होंने पार्टी हेडक्वार्टर श्रीनगर में फातिह ख्वानी का भी एहतमाम किया था। तिमन पे आई गोली चलान जाए तमो अजान खत्म अजान मुकम्मल गसान। गर्ज ये है कि हम कंडेम करते हैं इस दोहरी पॉलिसी को, इस दोहरे व्यवहार को, जो जम्मू कश्मीर में एक पॉलिसी है और पूरे हिंदुस्तान में एक पॉलिसी है। ये दिन जो है मनाया दिया जाना चाहिए, क्योंकि ये दिन जमहूरियत की बुनियाद है और इससे जमहूरियत मजबूत होने में हमेशा मदद मिलेगी। वही इंतजामिया ने आज नेशनल कॉन्फ्रेंस के लीडरान और वर्करान को मज़ार शोहदा की तरफ जाने से रोका। यहाँ जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी के सदर अल्ताफ बुखारी को अपने दीगर लीडरान समेत आज सुबह इंतजामिया की जानिब से श्रीनगर में वाक़ा मज़ार शोहदा की तरफ जाने से रोका गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल औज़ु बिरब्बिन्नास। आज जम्मू एंड कश्मीर अपनी पार्टी ने हस्ब रिवायत 13 जुलाई 1931 को जो हमारे जाननिसार और जानबाज शहीद हुए हैं,
ان کی یاد میں وہاں ایک مذہبی فریضہ انجام دینے کے لیے ان کے مزار پہ جا کر ان کی فاتح خوانی کے لیے ہم نے پروگرام بنایا تھا، تاکہ شہدائی کشمیر جو 1931 میں 13 جولائی کو شہید ہوئے ہیں، اس ظلم کے خلاف لڑتے ہوئے جو شخصی راج کے خلاف تھا، جو جمہوریت کو بحال کرنے کے حق میں تھا، جو ناانصافی کو ختم کرنے کے حق میں تھا، جو شخصی راج اور اس وقت عوام سے لیے جانے والی بیگار کے خلاف تھا، اس ساری جدوجہد میں جن جیالے جان بازوں نے اپنی جانیں گنوان دی، اپنی جانوں کی قربانی دے دی، ان شہداء کا آج دن ہے، اور ہم جا رہے تھے وہی مقبرے پہ تاکہ اللہ تبارک تعالیٰ سے ان کی بلند درجاتی کے لیے دعا بھی کریں اور اپنا خراج عقیدت اپنے ان جان بازوں کو دے دیں۔ ادھر گورنمنٹ میڈیکل کالج سری نگر میں کل سے جاری ہرنیا سمٹ 2024 کا 2 روزہ لائیو آپریشن ورکشاپ کم کانفرنس آج اختتام پذیر ہوا۔ اس تقریب میں ملک بھر کے ماہر ڈاکٹر صاحبان نے شرکت کی تھی، جبکہ ورکشاپ کے دوران جدید آلات کے ذریعے مریضوں کا آپریشن لائیو کیا گیا۔ ادھر تقریباً 3 دہائیوں کے بعد جنوبی کشمیر کے اننت ناگ براری آنگن میں اما بھگوتی استھاپنا مندر کو کھولا گیا، جبکہ اس موقع پر خصوصی پوجا میں درجنوں کشمیری پنڈتوں نے شرکت کی۔ اس حوالے سے دیکھیے یہ رپورٹ۔ کشمیر کے کمیونل ہارمونی کو دیکھ کے 34 سال بعد کل ماتا اما بھگوتی کا مندر جو ہے کل سے شروع ہونے جا رہا ہے۔ ابھی تک 34 سال جو اتنا ٹائم گزر چکا ہے، کشمیر میں نامساعد حالات تھے، اور جو یہاں پہ کشمیری پنڈت رہنے والے تھے انہوں نے کوچ کیا تھا پھر جموں کی طرف، لیکن اس مندر کی دیکھ ریکھ جو ہے وہاں پہ لوکل مسلمز کر رہے تھے۔ اب اس کا رینوویشن کا کام مکمل ہو چکا ہے۔ ابھی کہا جا رہا ہے کہ اس کی باضابطہ طور پھر سے اس مندر کو کھولا جائے گا اور اس کی وہاں پہ جو ہے پوجا ارچنا شروع کی جائے گی۔ بہت ہی خوش ہوں، لوگوں کا بہت ہی جو یہاں کے لوگ جن نے ہمیں تعاون دیا، تو اس کی وجہ سے ہم یہاں پر آ رہے ہیں، اور یہاں پر جو رینوویشن کا کام کیا ہو رہا ہے اس میں ان نے بھی ہمارا تھوڑا ساتھ دیا ہے، اور ہم آج سے پہلے 10-15 سال سے یہ کام چلا رہے ہیں، تب سے یہ کام ممکن ہو سکا، اور آج اس بارے میں ہم نے یہاں مہایگی کا آیوجن کیا ہے جو کل سے شروع ہو رہا ہے۔ زبردست خوش ات مز کہ سن پنڈت بوئے سن برادری سون پرمپرا اس رودمت پتہ وقت پہ زبردست خوش انشاءاللہ رحمان بی آو اتھے کتھ پرمپرا، یہ مہربانی سینٹرل گورنمنٹ ایل جی صاحب۔ ادھر جموں کشمیر کے ٹرانسپورٹرز نے انتظامیہ کا اس وقت شکریہ ادا کیا جب ان کے دیرینہ مطالبات کو پورا کیا گیا۔ صوبے جموں میں منعقد پریس کانفرنس کے دوران بات کرتے ہوئے ان کا مزید کہنا تھا۔ ای چلان کا مسئلہ جو ہمارا سالو کیا ہے، ای چلان کے تھرو جو سسپینڈ ہو رہے تھے آر سی اور پرمٹ، ان کے فوری طور پہ روک لگائی ہے۔ وہیں بہت بڑا شکریہ جو ہم میڈیا کا کرتے ہیں، وہیں ہماری یہ جو کمیٹی آل جے اینڈ کے ٹرانسپورٹ ویلفیئر ایسوسیشن اور آل جے اینڈ کے ٹرانسپورٹ اینڈ سول سوسائٹی کوآرڈینیشن کمیٹی جو بنی تھی، اس میں ای رکشا سے لے کے آٹو، ٹیمپو ٹریول، منی بس، میٹاڈور، بسیز، نائٹ سپر، آل انڈیا پرمٹ والی جو گاڑیاں ہیں، نیشنل پرمٹ والی جو گاڑیاں ہیں، ان سب کا بہت بڑا یوگدان رہا۔ اس بات سے یہ سیکھنے کو ملتا ہے کہ پہلی بار جموں اور کشمیر ہماری، کیونکہ جتنی اگر 50% ٹیم جموں ہے تو 50% ٹیم کشمیر میں کام کر رہی ہے۔ ہمارے جنرل سیکرٹری صاحب یوسف صاحب، سینئر وائس چیئرمین صاحب مٹا صاحب اور شبیر بھائی صاحب، اس بار انہوں نے سب نے ایک جٹ ہو کے ایک ساتھ، کشمیر کی ٹیم نے مل کے، جموں اور کشمیر نے ایک پلیٹ فارم میں آ کے، سول سوسائٹی نے ساتھ دیا، سب نے ایک ہو کے اپنے حقوں کے لیے لڑے اور اپنے حقوں کی لڑائی میں کامیاب ہوئے۔ فی الحال اس بلیٹن میں اتنا ہی، مزید خبروں کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے آپ۔ GK TV دیکھتے رہیے۔